बिस्मिल्लाह जी, बिस्मिल्लाह। मैं आज बड़ा एक हैरान हुआ और बड़ा खुश हूं कि बाजार में एक जगह एक मॉल पर मैं गया। एक बड़ा मॉल बना हुआ है, वहां पर हर चीज दस्तयाब होती है। तो वहां पर एक बच्चा मैंने देखा, बहुत उसकी उम्र हुई ना तो 5 साल का होगा, 4 का होगा, 6 का होगा, इससे ऊपर नहीं। तो खिलौनों वाली दुकान पर जनाब वालदैन के साथ गुजर रहा है, तो खिलौनों वाली दुकान पर जाके एक खिलौने पर उसने नजर की। ये वजीफा बताने आया हूं, कोई कहानी नहीं। वैसे कहानी है तो स्टोरी है, लेकिन देखें हैरान आप हो जाएंगे कि अल्लाह ताला कैसे मेहरबान ना होगा हम पर। जो हम कहते हैं ना कि हमारे यानी कि ये मामलात फंसे हुए हैं, तो मेरा रब जो है ना, ये मैं नहीं समझता कि 70 माओ जितना प्यार करता है, करोड़ों माओ जितना प्यार करता है रब। लेकिन एक मिसाल है, बुजुर्ग फरमाते हैं कि अल्लाह 70 माओ से ज्यादा प्यार करता है। वलदैन जो होते हैं कितना प्यार करते हैं। तो बच्चा जनाब इशारा कर रहा है, माँ कहती है चल भाई आगे, बाप वालिद भी था उसका साथ में। तो आखिरकार पता क्या हुआ, उस बच्चे ने जमीन पर गिरा और इस तरह हाथ पांव मारने लगा और उठने को तैयार नहीं था। कहने लगा कि ये लूंगा और फिर आगे चलूंगा और फिर उठूंगा। तो बहरहाल मैं अब कहना क्या चाहता हूं, फिर वलदैन आगे गए, कोई भाव ताव किया और ले दिया है। अल्लाह अकबर। यहां पर एक बात, अल्लाह अकबर, अल्लाह बहुत बड़ा है, क्यों कहना चाहता हूं। आगाज कर लेता हूं, बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह। पढ़ ले एक बार, बहुत बरकत है। हजूर पर सलाम दरूद है, हमारी जिंदगी सुधर सकती है। सिर्फ दरूद ही कोई बंदा पढ़ना शुरू कर देना, उसको क्या मिलता है, दुनिया और आखिरत तो उसको पहले मिलेगी। दुनिया भी मिलेगी और आखिरत भी, आखिरत उसे पहले मिलेगी। उसका नबी पाक से राब्ता बन गया, एक किस्म का दरूद पाक मेरे आका के रोजे पर जाएगा, बजरिया मलाइका जाए या जिस तरह रब चाहे। तो दुनिया में भी उसको अल्लाह ताला कर्ज से निजात, तंगियों से निजात, दिल की जो परेशानियां होती हैं पता ही नहीं होता कहां से आ गई, उससे निजात। अच्छा, बच्चा रोने लगा। अब यहां पर मैं क्या कहना चाहता हूं, अल्लाह पाक के कितने नाम है, कमेंट में बताएं जरा मुझे। हैं ये जो मैंने बताया ना कि बच्चा रोने लगा और वालदैन ने हैं सारा वो नीचे बैठ के तड़पना शुरू हो गया। हाथ पाँव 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 को भी चला रहा है, और छोटा सा बच्चा 4-5 साल का, चले 6 का कर ले। अब वालदैन मजबूर हुए और ले दिया। यहां पर समझने की बात करें, बस 1 मिनट आपको ये बता के मैं वजीफा बताने लगा हूं कि अल्लाह के कितने नाम है। कौन करेगा कमेंट है, करके बताएं, मैं फिर मान जाऊंगा आपको। अल्लाह के 99 नाम है, 1 कम 100। वैसे और भी नाम हैं, लेकिन दुनिया के लिए समझ गए ना, या मुब्दियो या मुईदो है, अल्लाह अकबर। अच्छा, अल्लाह के 99 नाम है। एक नाम है अल्लाह का रहमान है। रहमान वो है जिसकी रहमत जोश मारती है। वो बच्चा जब रोता है ना तो वलदैन को भी जोश आ जाता है, यार बच्चे ले दे यार, कोई नहीं है। और जब हम रहमान कहते हैं ना अल्लाह को, तो वही कफियत तसव्वुर कर लें जरा। अच्छा, सारे लोग जो मुझे इस वक्त देख रहे हो, तसव्वुर बनाओ, वो बच्चा है, इमेजिन करो ना, है वो जो फ्लैश बैक में जाना होता है कि बच्चा रो रहा है, हाथ पांव मार रहा है, कि नहीं भाई, ये जब तुम या रहमान कहोगे, जो वजीफा है मैं बताऊंगा कि किस तरह आपने फरियाद करनी है रब से, ये वही निजाम बन जाता है कि हम एक मां के आगे या बाप के आगे रो रहे हैं, तो उनसे भी 70 गुना ज्यादा। ये एक मैं आपको मिसाल देता हूं, ये जो लफ्ज है ना, माँ बाप जो है या माँ जो है, 70 गुना यानी अल्लाह उससे ज्यादा प्यार करता है। ये एक किस्म की वो, जैसे कोई बंदा मेरी बात ना मान रहा हो तो मैं उसे कहूंगा कि यार तुझे 1000 बार कहा है ये कर, तू क्यों नहीं करता। या इस तरह बंदा कहता है कि 100 बार कहा है तुम्हें, ये 70 बार भी वही नजरिए से आप समझना कि अल्लाह 70 गुना ज्यादा प्यार करता है, अल्लाह करोड़ों गुना ज्यादा प्यार करता है। अल्लाह अपनी मखलूक से इतना प्यार करता है कि हर चीज तुम्हारी माफ होगी। ये आखिरी बात है, मैं आपको वजीफा बताता हूं, हर चीज तुम्हारी अल्लाह माफ कर सकता है, लेकिन अल्लाह उसकी जो मखलूक है उसका हक तुम्हें माफ नहीं करेगा, चाहे तुम शहीद हो जाओ। फिर हो सकता है कि अल्लाह तुम पर रहम करे, उससे माफी तुम्हें ले दे, या कोई भी निजाम हो, या तुम्हें माफी ना मिले, लेकिन बंदे का जो हक है ना उसे लाजमी आपने देना है। कोई ना इंसाफी नहीं करनी।
تو یہی بات ہے کہ اللہ اپنی مخلوق سے پیار کرتا ہے، اور جس کی رحمت جوش مارتی ہے، جب ہم کہتے ہیں نا یا رحمان، اور یہ پورا میں آپ کو یہ دعا بتاتا ہوں، وہ بن مانگے تمہیں دے دے گا۔ بچے نے تو رویا نہ پیٹا والدین کے آگے، تو انہوں نے مجبور ہو کے پتہ نہیں کس مجبوری میں لے دیا کہ یار تماشا بند ہے۔ چلو یہ تو انسان ہے نا، بندہ ہے، بندہ بھولنا آ رہے ہیں جی، اسی طرح ہے نا، لیکن رب نہیں ہے بھولنے والا، رب یاد رکھنے والا ہے۔ اس وظیفے کی منطق یہ ہے کہ جب ہم یا رحمان کہتے ہیں تو ہم اللہ کی اس حق کو پکارتے ہیں کہ جو اس نے خود پر لازم کیا ہے، کیا؟ رحمت۔ یہ حق بندگی سے زیادہ رحمت پر اصرار ہے۔ تو عمل میں آپ کو بتانے لگا ہوں، یا رحمان کا ایک ایسا شاندار عمل کہ تمہاری زندگی بھی سدھر جائے اور تمہاری آخرت بھی سدھر جائے۔ تو عمل بتاتا ہوں، گزارش ہے اس ویڈیو کو لائک کیجئے گا، چینل پر اگر نئے ہیں چینل سبسکرائب کر کے بیل نوٹیفیکیشن آن کر لیں تاکہ آپ کو ہماری ہر ویڈیو ملے۔ کمنٹ لازمی کیا کریں، اور ویڈیو یہ شیئر کا بٹن نظر آ رہا ہے، لازمی شیئر کیا کریں تاکہ آپ اس ثواب دارین میں حصہ لیں۔ اچھی چیز ہے نا۔ لو جی، ایک عمل ہے، بچپن سے ایک دعا میں پڑھا کرتا تھا، اس میں ایک لفظ آتا ہے آغثنی۔ کیا؟ کمنٹ میں لکھے جو کوئی لکھ سکتا ہے، آغثنی، یا رحمانو آغثنی۔ میں ایک دعا پڑھا کرتا تھا، اب وہ مجھے یاد نہیں رہی، پرانی بچپن میں اس میں ایک دعا تھی بڑی سخت طریقے سے۔ اب اس کا جو مطلب ہے نا، یا رحمانو آغثنی، یہ وہی آپ کو تصور کروائے گا جیسے ایک بچہ ضد کر رہا ہے کہ والدین سے کہ مجھے یہ کھلونا لے دو۔ آپ بھی اللہ تعالیٰ سے لاڈ میں محبت میں کہہ رہے ہو آغثنی۔ کیا مدد ہے اس کا؟ مطلب کیا ہے؟ مطلب اے رحمان میری مدد کر۔ لیکن اس کا مطلب پتہ ہے اصل کیا ہے؟ اے رحمان تیری برگاہ میں فریاد کرتا ہوں۔ کیا کرتا ہوں؟ فریاد۔ میرے والد صاحب وفات پا گئے ہیں، تقریباً 20 سال ہو گئے۔ تو ایک بار کوئی جائیداد کا کوئی کیس تھا، یعنی اپنی کوئی جائیداد تھی، وہ کیسوں میں عدالتوں میں جانے والے بندے نہیں تھے جو بہن بھائیوں میں تقسیم ہوتی ہے۔ تو کسی بات پر جج صاحب کو غصہ آ گیا ہے جی، تو میرے والد صاحب نے پتہ کیا کہا، جج صاحب میں تو آپ کے آگے استدعا کر رہا ہوں، باقی آپ کی مرضی ہے۔ یہ میرے سامنے کی بات ہے، آپ کے آگے فریاد ہے۔ جج صاحب نے اس طرح دیکھا، کوئی لفظ اور نہیں نکالا، جنوں موت آوے جا کے اودے در تے نیازی، پھر اپنی حیاتی دی دعا کون کرے گا۔ میرے والد صاحب نے کہا کہ میں استدعا کرتا ہوں، باقی آپ کی مرضی ہے۔ کوئی جج ہے نا جی، کوئی بندہ دیکھیں توہین عدالت بھی ہو جائے تو پھنسا لیتے ہیں، تو وہ عدالت جو ہے جب ہم اس کے آگے کہتے ہیں کہ مالک فریاد ہے، یا رحمانو آغثنی، یا رحمانو آغثنی، اے رحمان تیرے آگے میں فریاد کرتا ہوں۔ مترجم جو لوگ ہیں انہوں نے جو لکھا ہوا ہے نا کہ مدد فرما، اس کا اصل مطلب یہ ہے کہ میں فریاد کرتا ہوں جب تمہارا کام پھنس جائے، دشمنیاں زیادہ ہو جائیں، غم زندگی کے چھوڑے نہ، پریشانیاں تمہیں پکڑ لیں، دل تمہارا جھگڑا جائے، کاموں میں رکاوٹیں آ جائیں، کاروبار کم ہو جائے، رشتے شادی بیاہ نہ ہو رہے ہوں، گھر میں جو بیٹیاں ہیں بہنیں ہیں بیٹھی بیٹھی بوڑھی ہو رہی ہوں، یا رحمان آغثنی، یہ لکھا ہوا آ رہا ہے، یا رحمان آغثنی، اے رب کائنات، اے رحم کرنے والے، میں تیری برگاہ میں فریاد کرتی ہوں یا کرتا ہوں۔ جو بھی آپ میرے بہن بھائی مجھے دیکھ رہے ہیں، تو اس نام کو ہر نماز کے بعد 300 بار پڑھنے کی عادت بناؤ۔ یا رحمانو آغثنی، چھوٹا سا وظیفہ ہے، یا رحمانو آغثنی، بہت تیز نہیں پڑھنا، آرام سے، یا رحمانو آغثنی، یا رحمانو آغثنی، یا رحمانو آغثنی۔ 5 منٹ کا نہیں ہے یہ وظیفہ، 5 ہی منٹ کر لو، ہر نماز کے بعد پڑھو، دعا کرو، دیکھنا تمہارے رستے سارے کھل جائیں گے۔ کشتیاں ساحل پہ سب کی لگ ہی جاتی ہیں، نہ خدا جن کا نہیں ان کا خدا ہوتا ہے۔ بہت شکریہ، یہ عمل کیجئے ہر نماز کے بعد، یا رحمان و آغث۔ اللہ تعالیٰ کرم کرنے والا ہے۔ بہت شکریہ جی، ویڈیو شیئر کر دیں، ویڈیو کو لائک کریں، اور یہ ویڈیو پوری دیکھیے تاکہ چینل جو ہے، اس چینل کی ویڈیو زیادہ لوگوں تک جا سکیں۔ بہت شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔